अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। नाजरीन, सुबह का आगाज सिर्फ एक नए दिन का आगाज नहीं होता, बल्कि ये एक नए मौके, नए जज्बे और नए हौसले का सिग्नल होता है। अगर हम अपनी सुबह बेहतर बनाएं तो हमारा पूरा दिन प्रोडक्टिव और खुशगवार बन सकता है। हर सुबह एक नए सफर का आगाज होता है और जो लोग इस सफर को हौसले, उम्मीद और पॉजिटिविटी के साथ शुरू करते हैं वो जिंदगी में आगे बढ़ते हैं। रिमेंबर, ईच मॉर्निंग वी आर born अगेन एंड what we do today is what matters most। यानी कि हर सुबह हम नए सिरे से पैदा होते हैं और आज के दिन हम क्या करेंगे ये सबसे ज्यादा अहम होता है। नाजरीन, मॉर्निंग मोटिवेशन आपकी जिंदगी को एक नए अंदाज में डाल सकती है। जब आप सुबह सुबह उठते हैं, दिन की बेहतरीन प्लानिंग करते हैं और अपने आप को पॉजिटिव एनर्जी से भर देते हैं, तो तब आपकी प्रोडक्टिविटी और सक्सेस के चांसेस बढ़ जाते हैं। रिसर्च के मुताबिक जो लोग सुबह जल्दी उठते हैं और अपनी सुबह को एक अच्छे तरीके से गुजारते हैं, वो बेहतर डिसीजन मेकिंग और मेंटल क्लैरिटी रखते हैं। हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू की एक रिसर्च के मुताबिक जो लोग सुबह जल्दी उठकर एक्सरसाइज और मेडिटेशन करते हैं, उनका स्ट्रेस लेवल कम होता है और उनकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा होती है। इसके अलावा अमेरिकन साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के रिसर्च के मुताबिक जो लोग सुबह ग्रेटिट्यूड प्रैक्टिस करते हैं, उनका माइंडसेट ज्यादा पॉजिटिव होता है और वो लाइफ के चैलेंजेस को बेहतर तरीके से हैंडल कर सकते हैं। मार्क ट्वेन की एक सेइंग है, द सीक्रेट ऑफ गेटिंग अहेड इज गेटिंग स्टार्टेड। यानी कि आगे बढ़ने का राज सिर्फ शुरुआत में है। अब सोचिए कि दो स्टूडेंट हैं, जिनमें से एक जो सुबह जल्दी उठता है, नाश्ता करता है और पूरे दिन की प्लानिंग करता है और वो दिन भर एक्टिव रहता है और जिसकी वजह से उसका दिन प्रोडक्टिव गुजरता है, जबकि दूसरी जानिब दूसरा स्टूडेंट जो देर तक सोता है, बिना किसी प्लान के सुबह गुजार देता है और वो पूरा दिन लेजीनेस महसूस करता है। और इसी तरह फिर दोनों स्टूडेंट की प्रोडक्टिविटी और सक्सेस में भी फर्क होता है। रॉबर्ट कॉयलर की एक फेमस सेइंग है, सक्सेस इज द सम ऑफ स्मॉल एफर्ट्स रिपीटेड डे इन एंड डे आउट। यानी कि कामयाबी छोटी छोटी कोशिशों का मजमुआ है जो रोजाना बार बार की जाती हैं। मॉर्निंग मोटिवेशन सिर्फ एक कॉन्सेप्ट नहीं है, बल्कि ये एक लाइफस्टाइल है जो आपकी जिंदगी को बेहतरीन बना सकती है। और अगर आप जितना जल्दी इस बात को समझ लेंगे, उतनी ही जल्दी आपकी जिंदगी में पॉजिटिव तब्दीलियां आने लगेंगी। अब मैं आपके साथ कुछ पॉइंट्स शेयर करूंगी जिनको आप फॉलो करके, जिनको अपनी जिंदगी में अप्लाई करके आप अपनी मॉर्निंग को बेहतर बना सकते हैं। But before getting into it, please do subscribe my channel and yes, do not forget to hit the bell icon. तो सबसे पहला पॉइंट है, start your day well। सुबह का अच्छा आगाज आपके पूरे दिन को अच्छा बना सकता है। जो लोग सुबह जल्दी उठते हैं और अपने दिन की बेहतरीन प्लानिंग करते हैं, वो ज्यादा प्रोडक्टिव रहते हैं। अगर आप सुबह ज्यादा देर तक सोएंगे और बिना किसी प्लानिंग के अपने दिन का आगाज करेंगे, तो आपके बहुत से काम इनकम्प्लीट रह जाएंगे। जो लोग सुबह जल्दी उठकर एक्सरसाइज, मेडिटेशन या कोई भी प्रोडक्टिव एक्टिविटीज में अपना वक्त लगाते हैं, वो जिंदगी में कामयाब होते हैं। एक छोटी सी सुबह की रूटीन आपके पूरे दिन और आपकी पूरी जिंदगी को बेहतर बना सकती है। वॉल्ट डिज्नी की एक सेइंग है, द वे टू गेट स्टार्टेड इज टू क्विट टॉकिंग एंड बिगिन वर्किंग। यानी कि कामयाबी की शुरुआत सिर्फ बातों से नहीं, बल्कि आपके अमल से होती है। एक स्टूडेंट जो सुबह फजर के वक्त उठकर अपनी पढ़ाई की तैयारी करता है, वो इम्तिहानात में ज्यादा अच्छे ग्रेड्स हासिल कर सकता है, बजाय उसके जो देर रात तक जागा रहता है और फिर दिन के टाइम मॉर्निंग में सुस्ती महसूस करता है। अब ऐसे ही एक बिजनेसमैन जो सुबह उठकर अपनी मीटिंग्स और टारगेट्स को ऑर्गेनाइज करता है, वो दिन भर फोकस्ड और प्रोडक्टिव रहता है। जबकि अगर दूसरा बिजनेसमैन जो बिना किसी प्लानिंग के अपने दिन का आगाज करता है, तो उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। तो अब इसी के साथ हम अपने सेकंड पॉइंट के ऊपर आते हैं, जो है थिंक पॉजिटिवली। पॉजिटिव सोच आपकी जिंदगी को बेहतर बना सकती है। जिंदगी की हर मुश्किल का हल होता है, सिर्फ उसे
دیکھنے کا انداز الگ ہوتا ہے۔ اگر آپ نیگیٹو سوچیں گے تو آپ کو چھوٹی مشکل بھی بہت بڑی نظر آئے گی، لیکن اگر آپ ہر چیلنج کو ایک نیا موقع سمجھیں گے تو آپ کا کانفیڈنس اور بھی بڑھ جائے گا۔ جو لوگ ہمیشہ بہترین سوچتے ہیں وہ اپنی زندگی میں ہمیشہ آگے بڑھتے ہیں۔ Remember, your attitude, not your aptitude, will determine your altitude. یعنی کہ آپ کی کامیابی آپ کی صلاحیت پر نہیں بلکہ آپ کے رویے پر منحصر ہے۔ ایک شاپ کیپر اگر یہ سوچے کہ بارش ہونے کی وجہ سے آج کوئی کسٹمر نہیں آئے گا تو وہ مایوس ہو جائے گا، لیکن اگر وہ یہ سوچے کہ ہر دن نیا موقع لے کر آتا ہے تو وہ اپنی شاپ کو بہتر طریقے سے چلا سکتا ہے۔ اب ایسے ہی اگر ایک اسٹوڈنٹ جو اپنے امتحانات میں ناکامی کے بعد حوصلہ نہیں ہارتا اور مزید محنت کرتا ہے تو وہ اگلی دفعہ ضرور کامیابی حاصل کرتا ہے، لیکن اگر وہ نیگیٹو سوچے کہ مجھ سے نہیں ہوگا تو وہ اپنی کامیابی کے دروازے خود اپنے لیے بند کر دے گا۔ اسی کے ساتھ اب ہم آتے ہیں اپنے تھرڈ پوائنٹ کے اوپر جو ہے سیٹ کلیئر گولز۔ اگر آپ کا دن بنا کسی مقصد کے گزرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی لائف میں کوئی گول نہیں ہے اور آپ کی لائف کی کوئی ڈائریکشن نہیں ہے۔ گولز ہمیں ایک ایم دیتے ہیں اور ہماری محنت کا صحیح استعمال ہوتا ہے۔ جو لوگ ڈیلی یا ویکلی گول سیٹ کرتے ہیں وہ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ چھوٹی چھوٹی منزلیں طے کرنا آپ کو ایک بڑا کامیاب شخص بنا سکتا ہے۔ ایک کامیاب شخص وہی ہوتا ہے جو اپنے دن کا ایک بہت ہی کلیئر گول سیٹ کرے۔ اینڈریو کارنیگی کا کہنا ہے کہ if you want to be happy, then set a goal that commands your thoughts, liberates your energy and inspires your hopes. یعنی کہ اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو اپنی زندگی میں ایک ایسا مقصد رکھیں جو آپ کی سوچ کو متاثر کرے، آپ کی انرجی کو آزاد کرے اور آپ کی امیدوں کو جگائے۔ اگر ایک اسٹوڈنٹ اپنا ڈیلی ٹارگٹ سیٹ کرے کہ اسے روز کے 10 پیجز یاد کرنے ہیں تو وہ امتحانات سے پہلے بہت کانفیڈنٹ ہوگا۔ اور ایسے ہی اگر ایک امپلائی دن کے سٹارٹ میں ہی یہ ڈیسائیڈ کرے کہ اسے آج 5 نئے کلائنٹس کے ساتھ بات کرنی ہے تو وہ زیادہ کانفیڈنٹ اور سکسیسفل ہوگا بجائے اس کے جو کسی بھی گول کے بغیر آفس آ جاتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے فورتھ پوائنٹ کے اوپر جو ہے ٹیک کیئر آف یور فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ۔ جسم کو صحت مند رکھنا ہمارا فرض ہے، ورنہ ہم اپنے ذہن کو مضبوط اور صاف نہیں رکھ پائیں گے۔ وہ شخص جو ہر روز 30 منٹس کی واک کرتا ہے وہ دن بھر زیادہ فریش اور ایکٹیو محسوس کرتا ہے، جبکہ جو شخص سستی کرتا ہے وہ جلدی تھک جاتا ہے اور وہ سکسیسفل بھی نہیں ہوتا۔ اور اسی لیے ہمیں اپنی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ کا بہت خیال رکھنا چاہیے۔ اب جو لوگ صبح میڈیٹیشن یا یوگا وغیرہ کرتے ہیں وہ پورا دن سٹریس فری گزارتے ہیں، اور جبکہ جو لوگ صبح اٹھتے ہی اپنے موبائل کو یوز کرتے ہیں اور سوشل میڈیا کے اندر کھو جاتے ہیں وہ بے چین اور پورا دن پریشان رہتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہم آتے ہیں اپنے اگلے پوائنٹ کے اوپر جو ہے بی گریٹفل۔ اگر ایک شخص روزانہ اپنے دن کا آغاز اس سوچ سے کرے کہ میرے پاس جو کچھ ہے میں اس کا شکر گزار ہوں تو وہ زیادہ خوش رہ سکتا ہے۔ والٹ ڈزنی کی ایک سینگ ہے The more you are in a state of gratitude, the more you will attract things to be grateful for. جو والدین اپنے بچوں کو نعمتوں کی قدر کرنا سکھاتے ہیں وہ بچے زندگی میں زیادہ کامیاب اور خوش ہوتے ہیں۔ تو ناظرین اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی بہترین ہو تو اپنی صبح کا آغاز بہترین طریقے سے کیجیے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں آپ کی زندگی کو ایک پازیٹیو رخ دے سکتی ہیں۔ صبح جلدی اٹھنا، گریٹیٹیوڈ پریکٹس کرنا، ایکسرسائز کرنا اور اپنے دن کی بہترین پلاننگ کرنا آپ کی زندگی میں سکسیس اور خوشی لے کر آ سکتی ہے۔ ایک فیمس سینگ ہے کہ رائز اپ Start fresh. See the bright opportunity in each day. یعنی کہ اٹھو، نئے جذبے کے ساتھ دن کا آغاز کرو اور ہر نئے دن میں نئے موقع دیکھو۔ آج سے آپ وعدہ کریں کہ آپ اپنی صبح ایک بہترین طریقے سے گزاریں گے اور اپنی لائف میں پازیٹیو تبدیلی لے کر آئیں گے، کیونکہ جو شخص
صبح کی امپورٹنس کو سمجھتا ہے وہی زندگی میں ہر منزل حاصل کر سکتا ہے۔ اور اسی بات کے ساتھ میں اپنی اس ویڈیو کو اینڈ کرتی ہوں۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور ہاں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں۔ ملتی ہوں میں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں۔ ٹل دین ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔